अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हनीफ सईद, ऑफ कोर्स DHS फ्रॉम पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने की आमद है, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने उन क्लाइंट्स के लिए जो अभी तक अपना हेयर ट्रांसप्लांट कराने की ख्वाहिश रखते हैं, मुझसे ख्वाहिश रखते हैं और बजट कम होने की वजह से इस ख्वाहिश को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो क्यों ना इस मुबारक मौके पर उनके लिए कुछ स्पेशल डिस्काउंट ऑफ़र करूं, जिसे मैंने DHS स्पेशल रमज़ान ऑफ़र का नाम दिया है। तो ऐसे तमाम क्लाइंट्स जो मुझसे अपना हेयर ट्रांसप्लांट कराना चाहते हैं और बजट की कमी की वजह से मुझे अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो रमज़ानुल मुबारक के मौके पर उनके लिए 29% DHS स्पेशल रमज़ान ऑफ़र का जो है मैं ऐलान करता हूँ। मुझे उम्मीद है इस हैवी डिस्काउंट के बाद बहुत सारे ऐसे लोग जो मुझे अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, मुझे अफोर्ड कर सकेंगे, मुझसे अपना हेयर ट्रांसप्लांट करा सकेंगे और उन हज़ारों लोगों की फहरिस्त में शामिल हो जाएंगे जो मुझसे अपना हेयर ट्रांसप्लांट कराने के बाद एक भरपूर पुरएतमाद, खुशगवार और ख़ूबसूरत ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये ऑफ़र सिर्फ 29 रमज़ानुल मुबारक तक वैलिड है। और बी केयरफुल विद द ब्लैक सोशल मीडिया मार्केटिंग इन दिस फील्ड एंड ऑलवेज चूज़ द बेस्ट, क्योंकि मामला है बालों का। अस्सलाम वालेकुम, लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। गजा में इसराइली जहारियत के 160 रोज़ हो गए, फ़लस्तीनियों की शहादतें रुक न सकीं। इसराइल और हमास में कतर ने डील ना होने की इत्तला दे दी। पाकिस्तान में नई हुकूमत, अवामी बदएतमादी की फ़िज़ा बरकरार। स्टॉक मार्केट दूसरे रोज़ भी मंदी की लपेट में रही। IMF कर्ज प्रोग्राम में सख्त शराइत मंदी की बड़ी वजह बनी हुई है। इमसाल सदक़ा फ़ितर की फ़ीकस रकम 300 रुपये मुक़र्रर। अलखिदमत कराची 2200 यतीम बच्चों की किफ़ालत का फ़रीज़ा मुख़य्यर हज़रात के ताउन से अदा कर रही है। नवीद अली बेग की ब्रीफिंग। महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद का नादार और गुरबा की इमदाद के लिए खुसूसी वीडियो पैगाम नशर, मुलाहिज़ा फरमाएँ। मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, गुजारिश करना चाहता हूँ कि ज़कात बोझ नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। बहुत जिम्मेदारी के साथ इसकी अदायगी होनी चाहिए। आप अपने अतराफ अपने ही लोगों पर निगाह डालिए जो आज तारीख की बदतरीन महंगाई की वजह से उस महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। मोटरसाइकिल के ऊपर बाइकिया का काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग फूड पार्टी का काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स चाय के धाबे लगाकर और फ्रेंच फ्राइज बेचकर अपने घर वालों का गुजारा कर रहे हैं। ये सारी सूरत हाल आप लोगों के सामने है और इनसे ये तवक्को रखना कि बाकी लोगों की तरह ये किसी सिग्नल पर खड़े होकर गाड़ियों के शीशे खटखटाएंगे, ये मुमकिन नहीं है। किसी को ये तवक्को रखना कि ये राशन लूटने के लिए ट्रकों के पीछे दौड़ना शुरू करेंगे, ये मुमकिन नहीं है। ये सफ़ेद पोश लोग अपने बुजुर्गों की इज्जतों को मिट्टी में नहीं मिलाएंगे, ये भूखे मर जाएंगे। ऐसे लोगों को आपको तलाश करना चाहिए। आपके लोग हैं, इनके घरों पर जाकर इनकी मदद कीजिए, ये आपकी जिम्मेदारी है। इनकी मदद करने को गैर बाहर से नहीं आएगा। और मैं इन हालात के अंदर यही गुजारिश करना चाहता था कि अहद कीजिए, अल्लाह को गवाह बनाकर, अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानकर इस बात का अहद कीजिए कि आपका 1 रुपया ज़ाया नहीं होना चाहिए और आपका 1 रुपया हो या 1 पाई, वो आपके अपने लोगों पर खर्च होनी चाहिए। अपने लोगों की मदद कीजिए, ये अल्लाह को गवाह बनाकर अहद कीजिए। हुकूमत सिंध की जानिब से साल 2023 और 24 की डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी का पैरा एतराज़ात के लिए गुज़िश्ता रोज़ इजलास का इनेकाद चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद फ़खर आलम को तब्दील कर दिया गया। अब आप सराजुद्दीन अमजदी की खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिज़ा फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट सिंध गवर्नमेंट अस्पताल लियाकताबाद, इंटर बोर्ड कराची और कौमी व सूबाई सियासी मंजरनामे पर मुश्तमिल है। अल्हम्दुलिल्लाह आज सबसे पहले इंटर बोर्ड कराची के बरतरफ शुदा चेयरमैन प्रोफेसर नसीम गनी मेमन की दोबारा तकर्रुरी के मुतनाज़ मामले पर गवर्नर हाउस के तर्जुमान ने LDN के इस मफाद आमा के संगीन मामले पर वजाहत की है।
کہ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے نسیم میمن کی ہراسگی کے سنگین معاملے کو FIA سائبر کرائم ونگ کو بھیجنے کی سفارش کی ہے۔ ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس ایکٹ 2010 میں قانونی تکنیکی خامیوں کی بنا پر صوبائی محتسب سندھ کو کیس واپس بھیجا جا رہا ہے۔ کیس واپس بھیجنے کا مقصد وفاقی تحقیقاتی ایجنسی FIA کی مدد کے بعد ٹھوس قانونی بنیادوں پر تفصیلی تحقیقات کرنا ہے۔ FIA سائبر کرائم ونگ حوالہ شدہ فیس بک اکاؤنٹ کی ملکیت کا تعین کرے۔ گورنر ہاؤس کے ترجمان کی اس وضاحت کے بعد یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ نسیم غنی میمن نے مبینہ طور پر شاید سرکاری وکلا کی ملی بھگت کے ذریعے عدالت کو گمراہ کر کے نہ صرف اپنی بے گناہی کو ثابت کیے بغیر ملازمت کی دوبارہ بحالی کر کے مزید قانون سے ایک نیا کھلواڑ کیا ہے، جس پر ان کے خلاف مزید قانونی کارروائی کی فوری ضرورت ہے، بلکہ ان کی بحالی کے حکم کو بھی فوری طور پر معطل کیا جانا چاہیے۔ یہ سندھ کا المیہ ہے جہاں شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار نذرانوں کی پیداوار نوشیر و فیروز کے ڈومیسائل یافتہ محکمہ صحت سندھ کے ڈاکٹر عاشق حسین شاہ کا بھی صوبائی محتسب کی جانب سے ہراسگی کا کیس گورنر ہاؤس میں زیر غور بتایا جاتا ہے۔ سندھ کی سول بیوروکریسی، صحت، تعلیم و دیگر محکموں سمیت مختلف سرکاری محکموں میں تاتاری فوج کی طرح قومی سرکاری اداروں کو مسلسل کھوکھلا کرنے پر تلی ہوئی ہے، جیسا کہ جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر امجد سراج میمن MD کیٹ دوبارہ ٹیسٹ میں ملزم سے مجرم تو ہوئے، لیکن ان کے خلاف کارروائی کیا ہوئی؟ لیکن اب ایسا آخر کب تک چلتا رہے گا؟ اب قومی اداروں کے بعد ملک کی سلامتی تک بات جا پہنچی ہے۔ معاملہ قانون اور آئین کے تحت حل نہ کیا گیا تو خدا نخواستہ پھر میدانوں کے فیصلے کے نتائج حکمرانوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ ملک اور قوم کو گھر کی کھیتی اور ہاری نہ تصور کیا جائے، بلکہ اپنے آئین کے حلف کی پاسداری کی جائے۔ ناظرین کرام، آج 14 مارچ کو میری ملاقات قائم مقام ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کراچی ڈاکٹر ثاقب شیخ سے تفصیلی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں انہوں نے گفتگو میں کئی چونکا دینے والے حقائق کا اعتراف اور اپنی لا علمی کا اقرار بھی کیا۔ اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ میں نے ڈاکٹر ثاقب شیخ سے پوچھا کہ آپ سندھ گورنمنٹ اسپتال لیاقت آباد آتش زدگی ثانیہ کی تحقیقاتی کمیٹی کے فاضل رکن ہیں، کیا یہ سنگین طبی غفلت نہیں ہے کہ انتہائی جھلسے ہوئے 5 ہسپتال کے ملازمین کو ایک ہی ایمبولینس میں بند سینٹر میں منتقل کیا گیا؟ انہوں نے کہا کہ مجھے تو اس کا علم نہیں، میں نے تو وہاں لائن سے کھڑی ایمبولینسوں کی قطار دیکھی جو ہسپتال کی تھیں، اور پھر AG چھیپا کی ایمبولینس بھی واقعے کے بعد موجود تھیں۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ AG اور چھیپا ایمبولینس کی بات کر رہے ہیں، ہسپتال انتظامیہ ایک ایمبولینس میں 5 اور 2 ہسپتال کی ایمبولینسوں میں جھلسے ہوئے 2 مریضوں کو بند سینٹر میں منتقل کرنے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ اگر 5 شدید جھلسے ہوئے مریضوں کو علیحدہ ایمبولینس میں بند سینٹر منتقل کیا جاتا تو شرح اموات یہ نہیں ہوتی۔ اسٹور کیپر انوار الحق نے خود مجھے یہ بتایا کہ 5 مریضوں کو ایک ہی ایمبولینس میں وہ خود بند سینٹر سول اسپتال لے کر گئے۔ آپ کی تحقیقاتی کمیٹی نے ہسپتال کے مذکورہ ذمہ دار شخص انوار الحق کا بیان ریکارڈ کر کے اسے تحقیقات کا حصہ کیوں نہیں بنایا؟ آج کی گفتگو کے آخری مرحلے میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امین گنڈاپور کے مابین ملاقات بد اعتمادی کے اس ماحول میں ایک نیک شگون اور مثبت اقدام کہلائے گا، لیکن جب وزیر اعظم تمام صوبوں کو ساتھ لے کر چلنے کا دعویٰ کر رہے ہیں تو سندھ کے چیف سیکریٹری کی فوری تقرری اور خیبر پختونخوا کے چیف سیکریٹری کی نامزدگی میں ان کا مختلف رویہ خود وزیر اعظم کے دعوے کی تردید کر رہا ہے۔ عوام یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ صحافیوں کے حوالے سے جس طرح سے سپریم کورٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے کا غلط استعمال کیا، وہ معاملہ بھی کھل کر عوام کے سامنے آ گیا ہے۔ حکمرانوں کو ملک بچانے اور چلانے کے لیے
طرز حکمرانی پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔